बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये है जी कि आप साहिबान को हमने बड़ी तकलीफ थी, आप लोग अपने गुनागुन मसरूफियात से वक्त निकाल के हमारे पास यहाँ पे मौजूद हैं। और ये एक आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो मुतल्लिक़ है जी कि एक बड़ा अहम देरीना और सोसाइटी का एक बड़ा मसला है जिसको अडाक मुलाज़मीन जो देरीना सर्विस के आमिल हैं उनके हवाले से है। और बुनियादी जो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका आगाज़ हम यहाँ से करते हैं कि हम रियासत भर से तमाम अडाक काजी मुलाज़मीन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर से पुरज़ोर अपील करते हैं कि वो हमारी मुलाजमतों को मुस्तकिल करने के हवाले से अपना कलीदी किरदार अदा करें। हुकूमत आज़ाद कश्मीर अडाक मुलाज़मीन को फारग करके 20,000 अफराद को भूखा मारना चाहती है। अब अलविया ये है जी कि रियासत माँ की तरह होती है और हमारी रियासत एक ऐसी माँ है जो आए रोज़ पढ़े लिखे तबके जो कि अपने लाखों रुपए वालिदैन के खर्च करके तालीम पे उन्होंने तालीम हासिल की, फिर वो आज़ाद कश्मीर के अंदर उन मुलाजमतों को उस वक्त के हिसाब से अहल हुए और वो मुलाजमतों पे हुकूमतों के नोटिफिकेशन के तहत वो मुलाजम हुए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपकी नज़र से ये गुजर ही रहा है कि कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसकी उम्र 40 साल से कम होगी, सिवाय ये छोटे भाई हैं इनकी सर्विस ज़्यादा हो चुकी है। और हम लोग अडाक मुलाज़मीन आज जो मुल्तमिस हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान से कि जनाब हुकूमतों से हमें दादरसी की बिल्कुल किसी भी टाइम उम्मीद ना आए, क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अंदर किसी भी तरह की कोई हुकूमत मौजूद ना है। हम समझ से ही बालातर है ये हमारे बात कि हुकूमत है किसकी। वजीर कानून मियाँ अब्दुल वहीद साहब के पास जाते हैं तो वो कहते हैं मेरे हाथ बंधे हुए हैं। अब्दुल माजिद खान साहब के पास जाते हैं तो वो हमें कहते हैं कि उनके पास जाओ। हम लोग वजीर सेहत के पास जाते हैं तो वो भी हमें तसल्ली देते हैं जी कि हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है। हम लोग वजीर तालीम के पास जाते हैं तो वो भी हैंड्स अप हुए हुए हैं। तो बिल आखिर हम लोग मजबूर हुए और हम बिल आखिर आज अडाक मुलाज़मीन पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर जितने भी हैं बावसातत प्रेस कॉन्फ्रेंस जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान से मुल्तमिस हैं कि जनाब 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर है और पाकिस्तान की इस यकजहती को हम तभी उन्हीं सूरतों में हम पढ़े लिखे लोग सलाम पेश करेंगे जब जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हम लोगों को अडाक मुलाज़मीन को मुस्तकिली का नोटिफिकेशन अता फरमाएंगे। तभी हम समझेंगे कि एक पढ़े लिखे तबके के साथ जो हमारी गवर्नमेंट हमारी स्टेट वो मुखलिस है। हालिया आप देखें कि मीडिया के अंदर जो खबरें चल रही हैं उसमें एक डाटा आया 2023 का जिसमें पढ़े लिखे नौजवान उसमें वो पूरा एक डाटा दिया गया है कि आपकी जो पढ़े लिखे हाईली एजुकेटेड मींस एमफिल पीएचडी डिग्री होल्डर्स आपके जो है वो कनाडा के अंदर यूके के अंदर ड्रेन हो रहे हैं। ये वो अनस्टेबिलिटी है जो आने वाली नस्लों तक इसको आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। इस सुराख को बंद करना होगा जो आपका ब्रेन आपका पढ़ा लिखा तबका जो फॉरेन में बैरून पाकिस्तान जो ड्रेन हो रहा है, क्योंकि आने वाले 10 साल के बाद पाकिस्तान पूरे के अंदर आपको पढ़ा लिखा तबका नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ और सिर्फ मजदूर तबका मिलेगा, आपको सिर्फ और सिर्फ कुल्ली तबका मिलेगा। तो खुदा रहा उसके नाखन ने इन लोगों के साथ नाइंसाफी छोड़ दी। हम कोई अचनबे वाली बात नहीं कर रहे, हम किसी भी किस्म की अनोखे लाडले वाला सवाल अनोखे लाडले वाली जो इल्तिजा नहीं कर रहे। यही प्रैक्टिस सिंध के अंदर हो चुकी है, यही प्रैक्टिस जीबी के अंदर हो चुकी है, यही प्रैक्टिस आपके खैबर पख्तूनख्वा में हो चुकी है। और हालिया आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने भी इसके हवाले से क्लियर कट जजमेंट दे दी है कि अडाक मुलाज़मीन को रेगुलर किया जाए। तो आज़ाद कश्मीर के साथ आज़ाद कश्मीर की ये जो नाम-नहाद गवर्नमेंट्स बैठती हैं जो सिर्फ अपने तबेले के जो है जानवरों को साफ करती हैं, उनको नहलाती हैं, उनको खिलाती हैं, उनको पालती हैं और आवाम उनके लिए तबेले की उस जगह से भी जो है बदतर है, उनका वो ख्याल नहीं रखती हैं। और उनका अगर ख्याल रखे जाते हैं तो ये अडाक मुलाज़मीन के साथ ये सुतीली माँ वाला सलूक ये रियासत हरगिज़ न करती। कितने हमारे मुलाजिम ऐसे हैं कि जो बेचारे ये ख्वाब लेके जिनकी सर्विसेज जो थी वो 22 साल 25 साल थी, वो ये ख्वाब लेके दुनिया से रुखसत हो गए कि शायद हमें भी मुस्तकिल किया जाए। हम कोई ऐसा नहीं कहते कि हमें बियॉन्ड द लॉ जाके किया जाए। इस हक को इस राइट को
آزاد کشمیر میں بننے والی ایک عوامی حکومت جو ووٹ کی طاقت سے بنی تھی پاکستان مسلم لیگ نون، اس نے 2021 میں اس کو قبول کیا. آج وہی حکومت جو ہے وہی لوگ آگے پیچھے کسی نہ کسی طور پہ کسی نہ کسی تائیں آپ کی موجودہ جو سیٹ اپ گورنمنٹ کا چل رہا ہے اس کا حصہ ہے، اس میں منسٹر بنے بیٹھے ہیں. آپ پیپل پارٹی کے لوگ دیکھ لیں، نون لیگ کے دیکھ لیں. پھر اس وقت کیا تھا؟ اس وقت ہمارا ایسا اڈاک ملازمین کا کون سا خاص پریشر تھا کہ آپ زیر تاب ہو کے اور آپ لوگوں نے ہماری حق میں وہ فیصلہ کیا تھا. مانتا ہوں اس اڈاک ایکٹ میں جو ہے وہ حکم موجود تھا، اس حکم کو دور کیا جا سکتا تھا، لیکن اس اڈاک ایکٹ کو ریپیل کرنے والے جناب قیوم نیازی وہ بھی وزیر اعظم نہ رہے، اور اس میں جنہوں نے وہ ریپیل کا جو آرڈیننس پیش کیا تھا جناب تنویر الیاس وہ بھی وزیر اعظم نہ رہے. رہنا کسی نے بھی نہیں ہے، لیکن اپنی آپ اسٹیٹ کے ساتھ اپنے لوگوں کے ساتھ آپ زیادتی مت کریں، ایسی زیادتی جس کا نسلوں تک ازالہ نہ ہو پائے. یہ ہمارے ساتھی ہیں احمد صاحب، احمد بھائی ہیں، ان کی 22 سال سروسز ہونے کے بعد ان کو جناب ٹرمینیٹ کر کے ان کی جگہ ایک نیا ڈاک بندہ لگا دیا گیا. اور موجودہ جو وزیر اعظم ہے جناب وزیر اعظم، ان کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کو وہ کہتے ہیں جی میرا نوٹس میں نہیں ہے کہ ایسی کوئی ایکسرسائز ہوئی ہے. ہر روز ایک نیا نوٹیفکیشن نکال کے ملازمین کو تختہ مشق بنایا جاتا ہے. اور بلاخر انہی ملازمین سے آپ میڈیا کی وساطت سے میرے نوٹس میں یہ بات آئی ہے کہ کوٹلی کے اندر جناب وزیر اعظم ایک کشمیر سے یکجہتی کا جلسہ کرتے ہیں اور اس میں ملازمین کو مدعو کیا جاتا ہے. ملازمین کے سر پہ آپ ایک جلسہ کامیاب کر رہے ہیں. خدا را ہوش کے ناخن لیں. یہ ہمارے جو اسمبلی میں بیٹھے معزز اراکین ہیں، ان کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. ان کو کل کوئی پوچھنے والا کیا کوئی سلام کرنے والا نہیں ہوگا. جو حالات مجھے دکھ رہے ہیں ایسی تو حکومتیں نہیں ہوتی ہیں، ایسی اسٹیٹ کے اندر ایسی حکومتیں زیادہ عرصے تک نہیں چل پاتی. لہٰذا ہم چیف آف آرمی اسٹاف جناب جنرل عاصم منیر سے ملتمس ہیں کہ آپ اس کو ذاتی مسئلہ لیتے ہوئے بامثل کے پی کے، گلگت بلتستان، پنجاب، فیڈرل کیپٹل، آزاد کشمیر بھی دیرینہ سروس کے عامل لوگ جن کے سروسز 2 سال 5 سال سے زیادہ ہو چکی ہیں ان کو مستقل کیا جائے. تھینک یو جی. ماشاء اللہ آپ نے اڈاک ملازمین کے حوالے سے تفصیلی بات رکھ دی ہے. آپ ایک عرصے سے ان حضرات کو لے کر مختلف حکومتوں کے ادوار گزرے ہیں جن میں آپ نے بہت زبردست انداز سے اپنے ساتھیوں کی ترجمانی کرتے ہوئے اپنے آپ کو سامنے رکھا، لیکن آج تک آپ کی بات پر کوئی سنوائی کسی طرح کا آگے سے گورنمنٹ کی طرف سے رسپانس بہتر نہ آیا. کہ جائے کہ آپ اپنی طاقت کے بلبوتے پر جو آپ کا رائٹ بنتا ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے اسٹے لگایا اور دوسرے کسی کو غیر کو اپنے ہاتھ پر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیا. اگر آج بھی آپ کی اس سنوائی کو، اس کی آواز کو آگے کوئی سنوائی نہیں کرتا ہے، آپ کی رسائی نہیں کرتا ہے، وہاں تک آپ کو آپ کے حق دینے پر، آپ کے دہلیز تک آپ کو پہنچانے پر کوئی نہیں آتا ہے، تو آپ اس کے لیے آگے والا نیا عمل کیا کریں؟ اس کے لیے نیکسٹ پورے آزاد کشمیر کے اندر اس ٹائم ہماری پریس کانفرنس جاری ہیں، کل بھی ہوں گی، پرسوں بھی ہوں گی، اور آج کے اخبارات میں بھی ہم نے پالیسی بیان جاری کر دی ہیں. وہ یہ تھی کہ اگر ہمارا اقدام خواستہ اس کو ایڈریس نہیں کیا جاتا اس معاملے کو 5 فروری سے پہلے تو 5 فروری والے دن ہم لوگ جو ہے بالکل مکمل طور پہ جو اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، اور اس میں ہم یکجہتی کریں گے پاکستان کے ساتھ کہ بھائی آپ اس قابل نہیں ہو کہ ہم سے یکجہتی کر پاؤ. آج ہم آپ سے یکجہتی کرنے کے لیے رواں ہو چکے ہیں، اور یہ سب وہ پڑھا لکھا آزاد کشمیر کا طبقہ اس میں موجود ہوگا. ہماری فیملیز ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، اور ہم بالکل پیدل مارچ کریں گے ظفر آباد کیپٹل سے لے کے اسلام آباد کیپٹل تک. یہ درمیان میں یہ حضرات کو شاید گورنمنٹ کی طرف سے اگر کوئی پی ایس سی کرنے کا موقع ملا ہے یا اس پر آپ کو سوچیں؟ جی بالکل ملا ہے. آپ کو مزے کی بات یہ بتاؤں کہ ابھی میرے پاس ایک ایسی پبلک سروس کمیشن کا وہ رول نمبر سلپ بھی موجود ہے جو میرے حق میں جاری ہوئی، اور اس مزے کی بات یہ ہے کہ اسی کے ساتھ ایک لیٹر دیا گیا پبلک سروس کمیشن کے ساتھ کہ جی آپ کی یہ پوسٹیں جو ہے وہ عدالت عالیہ میں اسٹے ہو چکی ہیں. تو اب مجھے بتائیے کہ، اور یہ کب کا ہے؟ یہ 2019 کی پی ایس سی کا ہے جو مجھے رول نمبر سلپ جاری ہوئی. آج 2024 شروع ہو گیا. یہ 5 سال کا عرصہ میں نے تو نہیں ضائع کیا نا، یہ تو ڈپارٹمنٹ، یہ پبلک سروس کمیشن گورنمنٹ کا قصور ہے. اور آپ یقین مانیے ابھی جس کیس میں ہم لوگ گئے اس میں بھی ہم نے یہ نہیں کہا جی کہ ہم نہیں ایسا ہوگا، پرمنٹ کا بھی ہم نے ریلیف نہیں مانگا. اس میں ہم نے کہا کہ پبلک سروس کمیشن کروایا جائے یہ، اور اڈاک پالیسی کو ختم ہونا چاہیے. 2021 کا جو ایکٹ پاس ہوا ٹھیک ہے، اس میں سکون موجود تھا، لیکن اس میں یہ ضرور ہوا کہ اس نے اڈاک پالیسی کو ختم کر دیا.
अडाक अपॉइंटमेंट को खत्म कर दिया, एनटीएस राज हो गया, और आप देखें कि 5 साल हो गए फिर अडाक पे अडाक लगाए जा रहे हैं, अडाक पे अडाक लगाए जा रहे हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि ये तो इंसानी हकूक की भी मुकम्मल तौर पर खिलाफ वर्जी है। बहुत शुक्रिया। जैसे कि आपने पाकिस्तान आर्मी चीफ से अपील की है कि हमारे जो भी अडाक मुलाजमीन हैं उनमें अपना किरदार अदा करें, तो क्योंकि आज़ाद कश्मीर का एक अबूरी सेटअप मौजूद है और पाकिस्तान में आपने भी देखा होगा कि अडाक मुलाजमीन आज दिन तक वो भी सरापा एहतजाज हैं। तो वो आर्मी चीफ अगर पाकिस्तान में अडाक मुलाजमीन के लिए कुछ नहीं कर सके तो आप उनसे क्या तवक्को रखते हैं? हो रही है। आप देखिए सिंध में कानून साजी हो गई है, उन्होंने एड्रेस किया। आपके रिसेंटली जो आपके टेली कम्युनिकेशन के मुलाजमीन थे जिन्होंने पार्लियामेंट हाउस के बाद धरना दिया, तो गवर्नमेंट उनको प्रॉपरली एड्रेस नहीं कर रही थी, तो उसमें उन्होंने अपना जो है मख्फी रोल प्ले किया अल्हम्दुलिल्लाह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने। दूसरा सवाल मेरा ये आपसे कि 5 फरवरी को जैसे कि आपने कहा कि पाकिस्तान की तरफ हम एहतजाज करेंगे, 5 फरवरी को यूम यकजहती कश्मीर भी है और इधर जो बिजली के सार्फिन हैं उन्होंने भी एहतजाज की कॉल दी हुई है, तो क्या आपस में आप यकजहती करके एहतजाज की कॉल दे रहे हैं या आपका अलग से एहतजाज? हरगिज़ ऐसा नहीं है, हम उस यकजहती को यौम यकजहती कश्मीर ही बनाएंगे, बिल्कुल उसी तरह बनाएंगे, लेकिन उसको एक अनोखे अंदाज से बनाएंगे कि हमसे कोई ना करने आए, बल्कि हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम उससे इज़हार यकजहती करेंगे। ठीक है जी, आप लोग मजबूर हैं, आप हम लोगों के अवामी हकूक जो पढ़े लिखे तबके के हकूक का ख्याल आप रखना आपके बस की बात नहीं है, लिहाजा हम आज से हम ही आपके जो कोला पुल पे आएंगे और आपके साथ इज़हार यकजहती किया करेंगे। सर ये जो इसमें ये जो लोअर तबका है आपका जो अडाक में है, उनके लिए क्या वो एनटीएस में गए हैं कोई लोग या नहीं गए हैं, एनटीएस किया है नहीं किया है? ये तो आपकी बात जो है ये बड़े लेवल की है जो पीएसटी में गए हैं, तो ये तो खैर हुआ ये एक अलग मामला, लेकिन जो लो तबका है मसलन यानी पीएसटी नहीं करते हैं वो एनटीएस में जाते हैं, तो उनमें से भी कोई ऐसे लोग हैं जो एनटीएस करते हैं? हाँ जी बिल्कुल मौजूद है। आप देखें कि ग्रेड 1 से लेके जो है आपके 15 तक के लोग हैं जो अडाक बेश बहा लोग लगे हैं, और उनकी तादाद कमो बेश 1800 के लगभग है, और उनका एनटीएस वही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि 2021 में जब उस वक्त की गवर्नमेंट ने जो एक्ट पास किया था ना, उसके साथ एनटीएस को भी राइज कर दिया था। और यकीन मानिए मैं किसी गवर्नमेंट का उस तरह हामी नहीं हूँ, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो एक ऐसा जबरदस्त किस्म का एक्ट उन्होंने पास किया था कि आज वही लोग वो जो एक्ट को उसके बाद आने वाली गवर्नमेंट जो थी पीटीआई की, उसने उसको रिपील किया, उन लोगों की सर्विसेज भी 3 साल से ऊपर हो चुकी हैं। तो वो अगर वो राइज हो जाता उसको, ये गवर्नमेंट जो उनके बाद जो आई थी 2021 के बाद जो गवर्नमेंट पीटीआई की आई थी, वो अगर उसको चलते रहने देते, आज यकीन मानिए कि ये जो अकरवा फरवरी और नेपोटिज्म का जो एक वो सिलसिला चल रहा है ना, जो 75-76 साल से हम सब देखते आ रहे हैं, ये खत्म हो चुका था, क्योंकि अडाक तैनाती एक ऐसा पुर्जा है जिसपे ये सियासतदान हम लोगों को खरीद लेते हैं किस्म का, और इसका नुकसान है आपका। मैं पहले जैसे मैंने अर्ज किया ना कि आपका दिमाग यहाँ से ड्रेन हो रहा है, दिमाग यानी मीन टू से कि आपका वो ब्रेन जो हाई फाई क्वालिफाइड है। आज़ाद कश्मीर का देखें, वैसे भी लिटरेसी रेट जो है वो पंजाब सिंध KPK की निस्बत हाई है, हालांकि फेडरल से भी ज्यादा है। आज़ाद कश्मीर का जो लिटरेसी रेट है शरह अखवान की, वो देखें, वो उसको ये मैं नहीं कह रहा, ये इंटरनेशनली जो है ना वो उसको रिकमेंड किया गया, अप्रूव किया गया, फाइंडिंग्स हैं। तो वो ब्रेन किधर जा रहा है आपका? पाकिस्तान से आपका जो है 8-9 हज़ार बंदा, मुझे आप बताएं जिसने MPhil PhD की हो, ठीक है, 6,500 के लगभग आपके वो लोग जो डॉक्टर्स और इंजीनियर्स हैं, वो इस टाइम 2023 के अंदर, सिर्फ 2023 का डाटा आपसे शेयर कर रहा हूँ जो मीडिया के जरिए मुझे मिला, कि वो आपके UK, कनाडा, अमेरिका की तरफ जा चुके हैं। तो ये किसका नुकसान है? स्टेट का, मुल्क का नुकसान है। तो ऐसी पॉलिसी आप क्यों इंप्लीमेंट कर रहे हैं जिसकी वजह से लोग बदजन हो? आप मुझे ये बताइएगा ना कि आज आप हम सब लोग यहाँ बैठे हुए हैं, हम आज की शाम तक की डिस्कशन हमारी ये होती है कि अगर अडाक मुलाजिम ये मामला है, उनका ये परेशानी है, ये उनके साथ प्रॉब्लम चल रहा है, ठीक है, तो आप मुझे बताएं कि आपने कितनी शेयर किया उन लोगों के साथ, उस बात को डिस्कशन होगी, उसका इम्पैक्ट आपकी जो यूथ अभी स्कूलों में पढ़ रही है, कॉलेजेस में पढ़ रही है, यूनिवर्सिटीज में पढ़ रही है, आप उनकी क्या ब्रेन वॉशिंग कर रहे हैं? आप सोसाइटी, हम सोसाइटी हमारी स्टेट उनकी क्या ब्रेन वॉशिंग कर रही है? वो तो ये ब्रेन वॉशिंग कर रही है ना कि भाई इस मुल्क में नहीं रहना, सॉरी, ये मुल्क आपके लिए नहीं बना हुआ,
गवर्नमेंट जॉब नहीं करनी, गवर्नमेंट जॉब नहीं करनी है, इराक ही रहेंगे और बूढ़े होंगे, तो आप किधर जाएंगे? ये डिस्कस हम क्या डेवलप कर रहे हैं सोसाइटी के अंदर, मतलब अपने यूथ, आने वाली यूथ के अंदर, यानी ये अगर सिलसिला बैठ गया उनके दिमागों में तो इसका असर तो मैं समझता हूँ कि नस्लों तक जाएगा। ये जो रिक्रूटिंग अदारे PSC है, NTS है, अरसा 3 साल से वो गैर फाल है और अरसा दराज से ये पोस्टें PSC में गई हुई हैं और लोग अडाक मुलाजमतें कर रहे हैं, जिस वजह से ये अडाक लोग मुतासर हुए हुए हैं। हमारा मुतालबा है कि इन अडाक को मुस्तकिल किया जाए, जिनकी सर्विस ज़ायद सर्विस के अमल है और उनकी उम्र ओवर एज हो चुके, उनको मुस्तकिल किया जाए और इसके बाद अडाकिज्म ख़त्म करके मेरिट के ऊपर NTS और PSC को फाल किया जाए। असल तरीकाकार ये है हुकूमतों का, लेकिन ये अडाक को निकाल कर मजीद अडाक भर्ती करना चाहते हैं। सबसे बड़ा जो इस हुकूमत का इस वक्त है कि जायद सर्विस के हामिल अडाक मुलाजमीन को निकाल कर अपने इकरा परवरी और अपनी बरादरी और अपनी जो है ना वो जमात और सियासी बुनियादों पर अडाक लोगों को भर्ती करके पुराने अडाक मुलाजमीन को निकाल रहे हैं और उनकी 25-25 माह से तनख्वाहें बंद हैं। तो ये इस्लाहत ले आए, रिफॉर्म ले आए, ये कानून साजी के लिए बैठे हुए हैं। इनका काम ये है कि वो मुल्क को एक खास डगर के ऊपर चलाएं और मेरिट के ऊपर लोगों को लेके आए, और जो लोग मुतासर हैं, जो लोग अडाक जिनकी 20-20, 25-25 साल सर्विस हो चुकी है, उनको सर्विस का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। ये रियासत का काम है, लेकिन रियासत अपना असल काम नहीं कर रही है, जिस वजह से हम लोग सरापा एहतजाज हैं। 25 वाले जिसकी सर्विस है उसको निकाल के 22 साल इनकी डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, काबुल लोग बैठे हुए हैं, यूनिवर्सिटी से भरे हुए हैं। इसका मतलब ये है कि उन लोगों को कर रहे हैं यूनिवर्सिटी डिग्री ली हुई है, उनको एडजस्ट करना चाहते हैं। यूनिवर्सिटी की वेरिफिकेशन होनी चाहिए, जिसे डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, लोगों को रेगुलाइज करेंगे तो इन्होंने एक इदारे से डिग्री ली हुई है, ये PSC कर सकते हैं, PhD की पोस्ट दें। और जिन लोगों ने अलखैर यूनिवर्सिटी देख के ग्रेजुएशन की हुई है तो वो उनको अगर निकाल नहीं जाती है, इसके हम खिलाफ है। डिग्री की वेरिफिकेशन होनी चाहिए, काबुल लोग आना चाहिए। अच्छा, ये अभी इन्वेस्टिगेशन हजारों के लोगों के पास अलगार की यूनिवर्सिटी है। अच्छा, डिग्री की जो सवाल आया है तो मुलाजिम जब मुश्किल होता है तो वो बाकायदा HEC से उसकी डिग्री वेरिफिकेशन होती है। जब आप मुलाजिम को मुश्किल ही नहीं करेंगे, उसको इसी तरह जो है ना वो सारी जिंदगी उसकी बर्बाद हो जाएगी, तो कौन सी डिग्रियां देखेंगे और कौन सी उसके हवाले से कोई फैसला? आप लोगों की दूसरा डिग्री है, इनको किनारा करके दूसरे लोगों को लगाना चाहते हैं, ये तो इसका हम इंतजार करेंगे। तो ये कानून साजी करें, मुसद्दा कानून का तैयारशुदा है, वो मुसद्दा कानून का पड़ा हुआ है, अच्छी रजिस्टर्ड यूनिवर्सिटी चाहिए, उसके बाद वो उनको PSC दे, उनको परमिट करें उनको। ये इनका लास्ट नोटिफिकेशन आया था पिछले हफ्ते में कि 10 साल से अबव जो लोग हैं वही पड़ा हुआ है, वो उसी का मुतालबा कर रहे हैं। 10 साल से नीचे तो कोई दिक्कत नहीं था। ये हुकूमत की तब्दीली की वजह से 10 साल जिनकी सर्विस हो चुकी है और 40 साल से जो जायद लोग हैं उनको मुस्तकिल करने के लिए हुकूमत ने कानूनी मुसद्दा तैयार किया हुआ। लेकिन ये जो हमारी अनवारुल हक साहब की हुकूमत है, ये उसको असम्बली के अंदर नहीं लेके आ रही, काबीना से वो मंजूर शुदा है। तो ये अडाकिज्म में ये एक बात तो ये है कि आपको उन्होंने शायद अपॉर्चुनिटी नहीं दी है कि आप किसी रेगुलर सर्विसेज मसलन NTS है या PSC है उसमें अपीयर हो सकें, तो उसकी सर्विस भी अगर आप रेगुलर होते हैं तो उसकी सर्विस भी शामिल करें उसमें। लेकिन ये है कि ये दोनों जो इदारे सर्विस जो टेस्ट लेने वाले ये गैर फाल हैं और जिसकी वजह से जो लोगों की उम्रें वो बढ़ रही हैं, लेकिन आपको स्टिल वो अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप उसमें शामिल हो सकते हैं टेस्ट में। आपको ये ज़्यादा मुतालबा करना चाहिए कि आप ये दोनों इदारों को इसको जो फाल करें, PSC को और NTS को, ताकि आपको अपॉर्चुनिटी मिले आपको अपीयर होने के लिए। लेकिन बात यह है कि जो इस वक्त जो मामला है वो प्रॉब्लम यह है कि आप उस मेयार को कम्पीट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि उस वक्त 10 साल पहले की जो एजुकेशन है आज की जो एजुकेशन है उसमें आपको वो क्या अपॉर्चुनिटी दें गवर्नमेंट के, आप उस आज के जो MPhil लड़का है या एकेडमिक है जो कैरियर है, तो उसमें आपको भी कंटिन्यू रखना चाहिए था एकेडमिक कैरियर को सर्विस के साथ। लेकिन ये है कि अगर आप नहीं कर सकते हैं तो फिर आपको क्या अपॉर्चुनिटी है कि आप उनके साथ कम्पीट कर सकते हैं। अच्छा सिकंदर साहब, इसके सवाल का जवाब ये है कि इसके सवाल का सिकंदर साहब ये जवाब है कि ये देखें कि
یہ صرف اور پی ایس سی اور این ٹی ایس کے غیر فعال ہونے کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے محکمے کے اندر جو کوٹا سسٹم ہے، جو ایک ایسا بھیانک سسٹم ہے کہ میرٹ کے اوپر لوگوں یعنی ان کی تقریب یعنی ان کو پوسٹیں ملتی نہیں ہے ضلع کے اندر، اور عرصہ دراز سے لوگ لگے ہوئے ہیں، اور پھر جو لوگ لگے ہوئے ہیں وہ آج کے جو نمبر لے کے آتے ہیں، جن کا جو ہے نا وہ سمجھے جن کی ڈگریاں کے نمبر زیادہ ہیں، جو پرانے لوگ لگے ہوئے ہیں ان کے اکیڈیمک کیریئر یا ان کے تعلیمی کیریئر کے نمبر کم ہیں، وہ ان کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر سکتے، اس لیے جو اڈاپ ملازمین ہیں یا جو عرصہ دراز سے ان کو تجربے کے نمبر 5 رکھے جائیں پی ایس سی کے اندر، ایکسپیرینس کے نمبر وہاں رکھے جائیں، اور اس طرح ان کو جو ہے نا بر وقت ان کی پی ایس سی کروائی جائے، تاکہ یہ متاثرین جو ابھی آج چیخ و پکار کر رہے یہ ایسا نہ ہو۔ لیکن ہم افسوس صد افسوس کہ ہماری حکومتیں قانون سازی کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں، وہ قانون سازی کے اپنے مراد کے لیے تو کر رہے ہیں، اپنی ذاتی 5 سال ایک ممبر اسمبلی یا صدر وزیر اعظم جو ہیں ان کے لیے تو بے شمار مراد ہیں اس ریاست کے پاس، لیکن غریب ملازمین جن کی 25 ماہ تنخواہ بند ہے وہ، اور پھر یہ جو پیس رہے ہیں لوگ اس طرح ہڈاک نوکری کے اندر انہوں نے اپنی ساری زندگیاں دبا کی ہیں، ٹھیک، ان کے لیے کوئی قانون سازی نہیں کر رہے، یہ ان کی نااہلی ہے، اور اس کے اوپر ہم سراپا احتجاج ہیں۔ مظفر آباد کے اندر بھی ہم مظاہرہ کریں گے، 5 فروری کو یوم یکجہتی پاکستان کے ساتھ منائیں گے، وہ ہمارے ساتھ ہم، اگر فار ایگزامپل چیف آف آرمی اسٹاف نے نہ کیا تو ہم چکوٹھی کی طرف مارچ کرنے کے لیے مجبور ہو جائیں گے، وہ ان کی بہت بڑی سبکی ہوگی اور نااہلی ہوگی اس حکومت۔ ہیڈاک سسٹم کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ یہ کون سا سسٹم ہے کہ آلریڈی جو ہیڈاک لگے ہوئے ہیں ان کو نکال کے آپ نئے ہیڈاک کو یہ مکھی کے اوپر مکھی مار رہے ہیں اور کرا برابری کو فروغ دے رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، یہ ایسا حکومتوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ جو لیٹسٹ جو ایجوکیشن ہے، جن کی جو ڈگریاں ہیں، یہ نمبر ہیں، جس طرح کرونا میں بعض لوگوں کو اسی طرح پروموٹ کیا گیا کلاسز میں، تو ان کے ساتھ کمپیٹ کرنے کے لیے میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہیڈاک ملازم ہیں ان کی جو ایکسپیرینس ہیں وہ ڈگری کے نمبر کے برابر کر کے تو ان کو شامل کیا یہ ریفارم کرنے گورنمنٹ کا کام ہے، یہ ایک جگہ گورنمنٹ سے آپ یہ ریفارم گورنمنٹ کے اندر سروس ریفارم گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ پی ایس سی کے اندر کیسے رول بناتی ہیں، پی ایس سی ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کو کون سی ڈائریکشن دیتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ ملازمت کے حوالے سے کون سی ریفارم قانون سازی کرتے ہیں، یہ ان کا کام ہے، وہ اس لیے وہ لوگ ہمارے منتخب نمائندے بیٹھے ہوئے ہم ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس کے اندر ریفارم لے کے آئیں۔ آلریڈی گورنمنٹ کے پاس مسودہ بنا تھا نا اس دور میں، وہ ان کے پاس موجود ہے، اسی کو اسمبلی میں لے جائیں اور امپلیمنٹ کروا دیں، بس قانون سازی کر دیں اور اس کے بعد اس کو ریسٹرکشن کر دیں، کسی بندے کو بھرتی نہ کریں اور باقی کسی محکمے کے ذریعے ان کی ریکروٹمنٹ کریں، بات ہی جو پوسٹ خالی ہوتی ہے اس کو 3 دن کے اندر یا قانون سازی ہو کے 3 دن کے اندر وہ پوسٹ پی ایس سی اور پہلے سے وہ بندہ ریکروٹ ہوا ہوگا، ایک پوسٹ خالی حکومتوں کا کام ہے۔ ایجوکیشن میں 6000 پوسٹ ابھی خالی پڑی ہوئی ہے، لیکن نہ اس میں این ٹی ایس ہو رہا ہے نہ پی ایس سی ہو رہی ہے، وہ پوسٹیں خالی پڑی ہوئی ہیں، ساری پوسٹیں وہ صرف بجٹ اپنا بچا رہے ہیں۔ تو ان کو چاہیے، ہمارا ڈیمانڈ یہ ہے کہ قانون سازی کریں، جو مسودہ آلریڈی دیوان علی چغتائی صاحب نے بنایا تھا وہی وزیر تعلیم ہے، ان کے پاس پڑا ہوا ہے، اسمبلی میں لے جائیں اور اس کی قانون سازی کریں اور اس پہ امپلیمنٹ کریں، باقی جو جس طرح جس کرائٹیریا میں آتا ہے این ٹی ایس کروائیں، پی ایس سی کروائیں اور اس کو فعال کروا دیں، بس اتنی بات ہے۔ اس بات پہ اگر گورنمنٹ امپلیمنٹ کرے تو ایک دن کا کام ہے، لیکن صرف گورنمنٹ کا یہ ہے کہ ٹھیک ہے ان کو ہٹاتے ہیں اور دوسرے ہٹاک لے آتے، پھر اسی طرح کرتے کرتے ابھی تو سپریم کورٹ میں ان کو ریسٹرکشن کیا ہے کہ پھر ڈاکٹر صاحبان کی جگہ دوسروں کو لگا رہے تھے، اختیار آیا تو اس پہ انہوں نے کیا کیا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ اگلے ہٹاک کو نکال کے نئے ہٹاک اس پہ بھرتی کیا جائے۔ تو ہماری ڈیمانڈ صرف یہ ہے کہ مسودہ لے آئے اسمبلی میں آپ اس کو پاس کروا دیں، قانون سازی کروا دیں، ادروائز ہماری پھر جو ہے نا وہ یہ اسٹرائک ہے وہ اسلام آباد کی طرف ہوگی۔ جو منتخب نمائندے بھیجتے ہیں وہاں پہ ان کا کام ہے لیجسلیشن کرنا، تو بہت عرصے سے اسمبلی میں لیجسلیشن کسی ایشو کے اوپر نہیں ہو رہی ہے، اس طرح کے ایشو ڈسکس کیے جا رہے ہیں جن کی کوئی اہمیت سر ابھی ہوئی ہے، ابھی انہوں نے اپنی مراد میں اپنی جو ہے اپنے وہ کیا، ایک ہی دن کے اندر انہوں نے اسمبلی میں بل لایا، پاس ہوا اور قانون سازی ہو گئی ہے۔ کام روڈیں بنوانا یا ٹاکیاں لگانا یہ کام تو کام نہیں ہے، لیکن
काम होते हैं अक्सर मिनिस्टर के पास जाए ना, कानून सर ऐसा ही है। अक्सर मिनिस्टर के पास जाए वो कहते हैं हम बेबस हैं जी, हम तो कुछ नहीं कर अपनी सकते। असेंबली को अपग्रेड करें और यूरोप के लेवल के जो है ना वो उसके लेवल पर ले आएं, ताकि उनको पता चले कि ये इसमें सिर्फ कानून साजी होती है, इसमें जो नॉन इश्यूज हैं वो डिस्कस किए जाते हैं। असल में ये मेरे ख्याल में या तो उनको भी इतना पता ही नहीं है कि ये कानून साजी, अपने लिए वो सारा कानून बना देते हैं, उसको तब्दील कर लेते हैं, लेकिन बाकी जो अवाम के लिए है उसमें कोई कानून साजी नहीं होती है।